अरे जब कोई चारा डॉक्टर ने जब कहा तब तो वो याद करेगा। वो तो दूसरी कौम होती है जो डॉक्टर को भगवान मानती है। वो दूसरी कौम है जो डॉक्टर को ईश्वर मानती है। हमारा डॉक्टर कौन है? सहाबा पर तबर्रा करने वालों, कान खोल के सुनो। उसी मताफ में जब अबू बकर सिद्दीक को पत्थर मारा गया और रिवायत में आता है कि आपकी नाक की हड्डी खत्म और नाक और चेहरे की चमड़ी एक हो गई, आप बेसुध जमीन पर गिर पड़े। माँ बाप भाई बहन घर वालों को इत्तला मिली, लोग दौड़ते हुए आए। हजरत अबू बकर को चलो डॉक्टर के पास, किसी तबीब के पास। ये जुमला सुनते रहे, बेहोश अबू बकर में हरकत पैदा हुई। आप फरमाते हैं अपने सिसकते हुए लबों से, मुझे मक्का के किसी डॉक्टर के पास नहीं, आमिना के लाल के पास ले जाओ। हज़रत अबू बकर को उठाया गया। लोग ने कहा अभी तुम्हें आमिना के लाल की जरूरत नहीं, डॉक्टर की। कहा नहीं, मुझे वहां ले चलो, वहां ले चलो। जैसे हुजूर के दरवाजे तक पहुंचे, नबूवत की खुशबू ने अबू बकर को ताज़गी पैदा की। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। गोदी में थे, छलांग लगा दी। जो बेहोश अबू बकर थे जिंदा हो गए और हुजूर को देख के लिपट गए, रोने लगे। मेरे आका पूछते अबू बकर क्या हाल है, कैसी तबीयत है? हम होते, तुम होते ना तो फरियाद शुरू कर देते कि हुजूर बड़ा पत्थर मारा, बहुत जुल्म किया। वारे सहाबा, आप पर मेरे माँ बाप कुर्बान, आप पर हमारी जिंदगी कुर्बान। वो अबू बकर सिद्दीक शिकवा नहीं किए बल्कि अर्ज़ियों करते, या रसूल अल्लाह, जब आप मेरी निगाहों से ओझल हुए थे अबू बकर मर चुका था, अब आपको देख लिया अबू बकर फिर से। वो सहाबा पर तबर्रा करते हैं। जिसने मुस्तफा को देख के जिंदगी पाया हो। हम आपको अस्पतालों के चक्कर लगाते हैं, वो अस्पतालों के नहीं, दरे मुस्तफा के चक्कर लगाते हैं। उन्हें मालूम है यही दर तो खुदा का दर है, यहाँ खुदा मिल जाएगा। मेरे प्यारों, तुम्हें इतना अर्ज करूंगा, ऐ नौजवानों, बड़ी गफलत में जिंदगी गुजारी हो, गुजार रहे हो, कभी मौका निकालो, अपने रब के करीब आओ, करीब आओ। तन्हाई में अल्लाह को पुकारो, अल्लाह से बातें करो। अभी देखो ना यूट्यूब पर, सोशल मीडिया पर एक आदमी टर्की का है जिसकी वीडियो बहुत वायरल हुई। वो दुआ मांग रहा है, ऐसा लग रहा है हुजूर से बात कर रहा है। पता नहीं तुम लोगों ने देखा कि नहीं देखा। इस तरह इशारा कर करके दुआ मांग रहा, खूब रो रहा है। मेरे प्यार, ऐसी फरियाद करो ना, ऐसे आशिक बनो ना, तब आप देखो ये दुनिया की कोई ताकत तुम्हारा कुछ बिगाड़ नहीं सकती। हमारा हाल ये है, हम अपने रब से बहुत दूर होते हैं, इतने दूर हो गए कि बयान करने में शर्म आती। अगर आपको मैं कहूं बापू ये पढ़ो, कुरान की आयत पढ़ो या इतने दिन की नमाज पढ़ो, औलाद हो जाएगी, आप सोचोगे ये क्या हजरत बताई के गए, दमदार हजरत नहीं रहे, ताबीज एक लिख देते, फट से औलाद हो जाती। क्या जहालत की जिंदगी जी रहे, किस गुमराहियत में फंस गए हो जाकर के। याद करो रब को, याद करो रब को। कहा अल्लाह, तेरा बंदा बूढ़ा हो चुका है। रब कहता है ज़करिया क्यों रोते हो, क्यों रोते हो? सुनो, तुम्हें अल्लाह एक बेटा देगा, सुभान अल्लाह, और उसका नाम यहया रखना, सुभान अल्लाह। क्या रखना? यहया रखना। वो तुम्हारी सल्तनत का वारिस होगा। मेरे प्यारों, ये दुआ मांगी ज़करिया ने, कहा एक वलिया के दरबार में बैठ के मांगी थी। किससे? अल्लाह से मांगी थी, और अल्लाह ने खुशखबरी अता फरमाई। आप भी बुजुर्गों की बारगाह में जाया करते हो, जाते रहो। हाल इतना बुरा है कि अजमेर शरीफ जाओगे कि चौजा शरीफ जाओगे, एक तो ये मोबाइल सबसे बड़ी आफत है। मैं अक्सर अपने मुरीदों को कहता हूँ पहली हाजिरी दो, मोबाइल में सब घर कमरे में रख दो। क्या जरूरत है मोबाइल लेके जाने की? 3 दिन रुक रहे हो, 3 घंटा रुक रहे, 1 घंटा मोबाइल छोड़ दो।
اور 1 گھنٹہ لو لگا کے جاؤ غریب نواز کی بارگاہ، اچھی بات ہے، دل سے جاؤ مختوم پاک کی بارگاہ۔ حال یہ ہے، اے ابا دیکھو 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 آستانہ آئی وہ غریب نواز، ارے تو کہاں آیا ہے، کس کی بارگاہ میں آیا؟ کچھ لوگوں کی ویڈیو کالنگ دیکھنے کو ملتی ہے، اماں کہتے اے بیٹا وہ پٹا ہم نے صحیح کرے دو، کیا تم لوگ جاہل جیسی حرکت کر رہے ہو؟ بیٹا وہاں فرشتے ادب کے ساتھ آتے ہیں، اور تم لوگ موبائل چلا رہے ہو، کھٹا کھٹ چلا رہے ہو، کیا ہے نہ شرم نبی نہ خوف خدا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، پھر پلٹ کے آ جاتے ہو کچھ نہیں ہوا۔ حضرت 40 دن کی چوچا شریف تھے، کچھ ہوا ہی نہیں پایا تو کہاں سے ہوگا؟ 40 دن انسان بن کے تھے کہ شیطان بن کے تھے؟ ایک دن کی حاضری تو اچھے سے لگا لو۔ میرا ایک سسٹم ہے آپ کو بتاؤں، پورا جیب خالی کر دو روم میں، موبائل روم میں چھوڑ دو، اب اتنا روپیہ لے کر کے جاؤ کہ جو تمہیں بانٹنے میں بھی مزہ ہے اور غائب بھی ہو جائے، چوری ہو جائے، میں سے چوری نہیں کہتا ہوں بزرگوں کی بارگاہ، غائب اگر ہو جائے تو مسکراتے ہوئے باہر نکلو۔ حال کیا، ایک ہاتھ میں موبائل ایک ہاتھ میں جیب پکڑے، ہاں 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 دیکھو، ارے تم خود بتاتے ہو کہ ولیوں کی بارگاہ میں چوری ہوتی، یہ سب عمل سے کوئی فائدہ تمہیں ملنے والا نہیں۔ اسی بارگاہ میں ایک جانے والا کچوچا شریف گیا، عبد الرحمن چشتی اس امید سے گئے کہ مجھے خضر سے ملاقات ہو جائے، یہ لوٹ کر کے گئے اور وضو کر رہے تھے، بغل میں ایک شخص غسل کر رہا تھا، عبد الرحمن چشتی وضو سے فارغ ہوئے، وہ شخص غسل سے فارغ ہوا، دونوں میں سلام کلام ہوا، عبد الرحمن چشتی پوچھتے ہیں آپ آئے کہاں؟ کہا میں وہی ہوں جن کی تلاش میں تو اجمیر سے آیا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، جن کی تلاش میں تو اجمیر سے آیا ہے، کہا کون؟ کہا میں خضر علیہ السلام، مصافحہ کیا اور وہ محفل دکھائی کہ میرۃ الاسرار میں حضرت عبد الرحمن چشتی لکھتے ہیں کہ 27 محرم کی رات تھی، میں آستانے کی اولیاء مسجد میں بیٹھا تھا، ملاقات خضر سے ہوئی تھی، حجابات ہٹ گئے، میں نے اولیاء مسجد کے منبر پر رحمت دو جہاں کو دیکھا اور پوری مسجد صحابہ اور اولیاء سے بھری ہوئی نظر آئی۔ اے پیارو، اس عقیدت کے ساتھ چاہو، اس محبت کے ساتھ چاہو، لیکن حال تو اتنا بے حال ہے، غوث اعظم کی غلامی کا پٹا ہے، غوث اعظم کے جسم پر پورا سانپ گھوم گیا، ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ نماز میں تھا کہ سانپ کہاں کہاں، اور ہمارا حال مکھی بیڑیے نماز کی حالت ماننا شروع، کیوں؟ مچھر بھی تجھے دیکھ رہا ہے کہ تیرا کنیکشن کتنا جڑا ہوا ہے، جب کنیکشن جڑتا ہے نا، جیسے کسی محبوبہ کی یاد میں اگر آپ کھڑے رہو گے کہ ابھی یہاں سے گزرے گی، جامع میاں سلام کر کے جائیں گے تم کو پتہ نہیں چلے گا، امام صاحب سلام کر کے جائیں گے پتہ نہیں چلے گا، پورا محلہ بھائی تجھے سلام کیا جواب نہیں، کہا میں نے تو سنا ہی نہیں، کیوں؟ تیری نگاہ کسی اور کی طرف تھی۔ جب دنیا میں نگاہ کسی اور کی طرف ہو، ہم آنے جانے والوں کو دیکھ نہیں پاتے، اس کے سلام کو سن نہیں پاتے، آنا ایک بار اپنے رب سے تو لو لگا لے، سبحان اللہ، لو تو لگا لے، وہ رب تو ایسا رب ہے، تو ایک قدم کوشش کرے گا کہ آج میں اپنے گھر سے اپنے اللہ سے ملنے جا رہا ہوں، تو ایک قدم نکلے گا 70 قدم اللہ تیرے قریب آ جائے گا۔